अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मरियम एकेडमी। आज हम करेंगे उर्दू की जो है आफाक सन सीरीज़ क्लास 6 का यूनिट नंबर 3, जो कि है सरापा रहमत है ज़ात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आई होप आपने चैप्टर अच्छे से रीड आउट कर लिया होगा। आज हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। सबसे पहले हम इसके शॉर्ट क्वेश्चंस करते हैं। तो आइए शॉर्ट क्वेश्चंस को हम अच्छे से रीड कर लेते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवादारी का क्या नतीजा निकला। अहले मक्का ने इस्लाम दुश्मनी तर्क कर दी, मतलब छोड़ दी, और दिलो जान से इस्लाम कबूल कर लिया। फ़तह मक्का के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन किन लोगों के लिए अमान का ऐलान फरमाया, मतलब पनाह का ऐलान फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स काबे में पनाह लेगा इसे कुछ नहीं कहा जाएगा, जो घर के दरवाज़े बंद करके बैठ जाएगा वो भी महफूज रहेगा, और जो अबू सुफियान के घर में पनाह लेगा वो भी महफूज रहेगा। फ़तह मक्का के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का से क्या पूछा और इन्होंने क्या जवाब दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सब की तरफ देखा और पूछा कि ए कुरैश के लोगों, आज तुम मुझसे किस किस्म के बर्ताव की तवक्का रखते हो। लोगों ने एक ज़ुबान होकर कहा कि हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भले बर्ताव की तवक्का है। आप सल्लम हमारे शरीफ भाई हैं, शरीफ भाई के बेटे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने ज़ैद बिन सीना की मलामत क्यों की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें क्या समझाया। ज़ैद बिन सीना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर पकड़कर सख्त लहजे में कर्ज़ की वापसी का तकाजा किया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को ज़ैद बिन सीना के इस रवैये पर गुस्सा आ गया और इसे मलामत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को समझाया कि तुम्हें इसे समझाना चाहिए था कि नरमी से तकाजा करे और मुझसे कहना चाहिए था कि कर्ज़ अदा करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए बाइसे रहमत है। कैसे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक हमारे लिए बाइसे रहमत है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा कांटों का जवाब फूलों से और बदकलामी का जवाब दुआओं से दिया। तालिब इल्म की हैसियत से आप किन किन मामलात में रवादारी का मुज़ाहिरा कर सकते हैं। तालिब इल्म की हैसियत से हम अपने हम जमात की गलत बातों पर इससे लड़ाई ना करके और इसे सही बात समझाकर रवादारी का मुज़ाहिरा कर सकते हैं, मतलब बर्दाश्त का। तो आइए नेक्स्ट, अब हम इसका सवाल नंबर 3 करते हैं। सबक के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लिखकर खाली जगह पुर करें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में दाखिल होकर सीधे बैतुल्लाह पहुँचे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद बिन सीना का कर्ज़ अदा करके 20 ज़ायद खजूरें दी। अदी बिन हातिम की बहन गिरफ़्तार होकर मदीना मुनव्वरा आई। 6 हिजरी में सीना पहाड़ी के ईसाई राहिबों का एक वफ़्द आप सल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन इस शान से मक्का मुकरमा में दाखिल हो रहे थे कि 10,000 जानिसारों का लश्कर आपके साथ था। नेक्स्ट, आगे हम करते हैं दुरुस्त जवाब पर दायरा लगाएं। फ़तह मक्का के मौके पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जानिसार थे 10,000। अदी बिन हातिम मजहबन थे ईसाई। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह का तहरीरी ज़ाब्ता दिया सीना पहाड़ी के ईसाइयों को। मक्का फ़तह हुआ 8 हिजरी को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के दुश्मन थे अरब के लोग। अहले मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को हिजरत करने पर मजबूर कर दिया मदीना मुनव्वरा की तरफ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में दाखिल होकर सीधा पहुँचे बैतुल्लाह शरीफ। इस्लामी फ़ौजें जब अदी बिन हातिम के इलाके में गईं तो वो भागकर चले गए शाम। सीना पहाड़ी के ईसाई राहिबों का एक वफ़्द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ 6 हिजरी में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा के यहूदियों और मुसलमानों के दरमियान जो मुआहदा लिखवाया इसे कहते हैं मिसाके मदीना। ज़ैद बिन सीना के रवैये पर इन्हें मुलामत की। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने उसके बाद से निकले बाद दिया हुआ वाक़या गौर से सुने, इसके अहम निकात बयान करें और सवालात के ज़ुबानी जवाबात दें। ये पैराग्राफ अच्छे से रीड कर लीजिएगा। हम इसके आंसर कर लेते हैं। पहला सवाल है, समामा बिन असाल कौन था और कहाँ का रहने वाला था। समामा बिन असाल यमामा का रहने वाला था, कबीला बनु हुनैफा का एक बाअसर रईस था। पहला सवाल। नेक्स्ट, समामा बिन असाल को जब गिरफ़्तार करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लाया गया तो आप सल्लम ने इसके साथ कैसा सलूक फरमाया।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثمامہ کے ساتھ بھی حسب عادت نیک سلوک کرنے کا حکم دیا. سوال نمبر 2، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ثمامہ بن اسال کو مسجد نبوی کے صحن میں ستون کے ساتھ باندھنے کا حکم کیوں دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس سے غرض یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس اور مسلمانوں کی نمازیں ثمامہ کے سامنے منعقد ہوں تاکہ اس کا دل اسلام کی طرف مائل ہو جائے. ہر روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ثمامہ کے پاس جا کر کیا پوچھتے اور وہ کیا جواب دیتا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر روز صبح کے وقت ثمامہ کے قریب جا کر تشریف لے جاتے اور حال پوچھ کر دریافت فرماتے، ثمامہ اب بتاؤ کیا ارادہ ہے؟ ثمامہ جواب دیتا کہ اے محمد، مجھے قتل کر دو تو اس کا آپ کو حق ہے کیونکہ میرے خلاف خون کا الزام ہے، لیکن اگر آپ احسان کریں تو مجھے شکر گزار پائیں گے، اگر آپ فدیہ چاہیں تو میں فدیہ دینے کو تیار ہوں. نیکسٹ، ثمامہ بن اسال نے اسلام قبول کیوں کیا؟ ثمامہ بن اسال نے اسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن سلوک سے متاثر ہو کر کیا. اس واقعے سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس واقعے سے ہمیں بہت سے سبق ملتے ہیں. ایک تو یہ کہ ہمیں بدلہ نہیں لینا چاہیے اور حسن سلوک کرنا چاہیے. دوسرا، ہمیں سب کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے اور اگر حسن سلوک کا معاملہ اختیار کریں گے تو ہم کوئی بھی مقصد حاصل نہیں کر سکتے. نیکسٹ، اس کے آپ نے مترادف لکھنے ہیں: مقدس، پاک، ہمراہ، ساتھ، جانب، طرف، ہمت، طاقت، جابر، ظالم، جبر، ظلم، ڈر، خوف، ہیبت، دہشت، نذیر، مثال. آگے تذکیر و تانیث مطلب مذکر مونث آپ اچھے سے جانتے ہیں، مذکر مونث اپنے کرنے ہیں. اس کے بعد سوال نمبر 8 ہے کہ یہ والے جو الفاظ دیے ہوئے ہیں ان کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ جملوں میں استعمال کرنا ہے. تو آئیے یہ بھی کرتے ہیں جلدی سے ہم. رحمت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے دنیا میں رحمت آ گئی. لڑائی، ہمیں لڑائی نہیں کرنی چاہیے. ہمیں یہ ورڈز اس طرح سے یوز کرنے ہیں کہ ان کا پتہ لگے کہ یہ مذکر ہے یا مونث ہے. رحمت سے ہمیں پتہ چلا آ گئی، یہ مونث ہے. لڑائی کرنی سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ مونث ہے. تاکید، قرآن مجید میں نماز پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے. خیال، ہمیں بڑوں کا خیال رکھنا چاہیے. کھانا، آج کھانا اچھا پکا ہے. رسیوں، ان رسیوں کو مت کاٹو. درد، چونٹی کے کاٹنے سے درد ہو رہا ہے. آوازیں پرندوں کی آوازیں پیاری ہیں. بے قرار، دل کو بے قرار کرنے والی بات نہ کرو. تکلیف، علی کی کڑوی باتیں بہت تکلیف دیتی ہیں. اس کے بعد سوال نمبر 9 ہے جو کہ جملے لکھنے ہیں. الفت، محبت، جب اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو بھی ان کے معنی لازمی یاد کیجیے گا. اگر آپ ٹیچر ہیں تو بچوں کو ان کے معنی لازمی یاد کروائیے گا تاکہ وہ اچھے سے کر سکیں. ہمیں الفت، محبت، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راز الفت سکھائے. ہزیمت، شکست، کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ ہزیمت قبول کر لی. یہاں پہ ہی آنا تھا. مطیع، فرما بردار، ہمیں اپنے والدین کا مطیع ہونا چاہیے. حکمت، عقل و دانش، بڑوں کی نصیحت میں کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوتی ہے. کٹھن، یہ راستہ کٹھن ہے. مشکل، نامساعد، ناموافق، انفیوریبل جسے کہتے ہیں. علی کو احمد کی نصیحت نامساعد لگی. آگے عبارت کو ہم نے پڑھنا ہے اور ان کے ہم نے متضاد لکھنے ہیں. نامکمل، مکمل، منفی، مثبت، پست، نیچا، اونچا، بدصورتی، خوبصورتی، کارآمد، بیکار، زرخیز، بنجر، ادنا، اعلیٰ. اس کے بعد ہم نے ان میں استعمال کرنا ہے. اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے جو اسلامی تہذیب و ثقافت اسی ضابطہ حیات کی عکاسی کرتے. اسلامی تہذیب کی ایک خوبصورتی یہ بھی ہے کہ اس کے دامن میں نسل نو کا تحفظ، اس کی بہتر تعلیم و تربیت کے مواقع اور مثبت دلچسپیوں اور تفریح کی سہولتیں موجود ہیں. جس تہذیب کے دامن میں نسل نو کو نیو نسل سکھانے کے لیے اعلیٰ اخلاق، بلند اقدار اور بہتر اصول نہیں ہوتے، وہ ایک بیکار اور بنجر تہذیب ہوتی ہے. اس کے بعد ایکچولی میں یہ جو فالو کر رہی ہوں یہ ہے دار ارقم کا پلانر، تو اس میں یہ کویشچنز نہیں ہیں لیکن یہ کویشچنز ہیں، تو اس کا خلاصہ اور سیاق و سباق انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.